अक्सर ख्वाब सच्चे होते हैं। वो इंसान को नींद में उसके भूले हुए माजी बल्कि मुस्तकबल की तस्वीर भी दिखाते हैं। ख्वाब में वो माजी में गुमशुदा अपनी शख्सियत की शनाख्त भी कर सकता है। कुदरत कभी कभी इंसान को ऐसे मौके फराहम करती है, वो उसके लिए कतई गैर इख्तियारी होते हैं और वह अमूमन उनसे उलझनों का शिकार होता है, या कभी वो उसके लिए मुसर्रत बख्श भी होते हैं। एक मसला हिंदू मत के अकीदे आवागोन का भी है। उस पर यकीन रखने वाले अपने माजी के बारे में तजस्सुस में रहते हैं। कभी कोई ऋषि मनी या ज्ञानी उन्हें झूठी सच्ची बातें बताता है तो वो उनकी मुताबिकत से खुश भी होते हैं, दिलगीर भी। दूसरी फसल एक ऐसे शख्स की रुदाद है जिसके ख्वाबों ने उसकी जिंदगी अजाब बना डाली। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, पेशे खिदमत है दूसरी फसल एपिसोड नंबर 3। तुम एक मुसलमान घराने में पैदा हुए और सेकुलर हो गए। ये अजियत ही मेरे लिए कुछ कम नहीं थी और अब तुम इसमें इजाफा कर रहे हो, नगीना ने शिकायती लहजे में कहा। और अब तुम यकीन से कह रहे हो तो कैसे बचगाना, भोंडे और जाहलाना अकीदे पर। इस्लाम में ये तसव्वुर बेहद वाज़े है कि इंसान को एक बार ज़िंदगी मिलती है, वो जीता और फिर मरता है। उसके बाद वो अब्दी ज़िंदगी के लिए रोज़े मैशर उठाया जाता है। वो कभी ना ख़त्म होने वाली ज़िंदगी होती है। तुम्हें अपील किया तो इस तसव्वुर ने कि अपने अमाल की बुनियाद पर अगले जन्म में तुम कुत्ते भी बन सकते हो। वो खुलम खुला मज़का उड़ा रही थी। तो फिर ये सब क्या है? जफ़र ने पूछा। दुनिया में शैतानी गोरख धंधे चलते रहते हैं, लेकिन मैंने लोगों को दरख्तों से मुरादें मांगते और पाते भी देखा है। जफ़र के लहजे में काट थी। हाँ, और वो बहुत बदनसीब लोग होते हैं। तुम्हें कलाम पाक पढ़ने और समझने की कभी तौफीक ही ना हुई, वरना कभी ये दलील ना देते। अल्लाह ने कुरान पाक में फरमाया है कि इंसान गुमराही से बाज ना आए तो हम उसे हमेशा के लिए गुमराही में डाल देते हैं, फिर वो कभी उससे निकल नहीं सकता। अल्लाह की बनाई हुई चीज़ों से कुछ तलब करना बदतरीन गुमराही है और मांगने वालों की मुरादें पूरी करके गोया उनके दिलों पर मोहर लगा देता है। और ये भी सुन लो कि अल्लाह ताला कादिर मतलक है, उसके इख्तियार में सब कुछ है। वो अपने कानून को खुद तोड़कर बंदों की आजमाइश कर सकता है, लेकिन ऐसा नहीं होता कि वो कानून गैर मौसर हो जाए। ईमान पर हर हाल में कायम रहना बड़ी बात है। जफ़र इसी चीज़ से डर रहा था, मगर अब क्या हो सकता था। उसने जल्दी से बात बदली। मैं ये चाहता हूँ कि अब अगर मैं सोते में बोलूँ और तुम्हारी आँख खुले तो वो आवाज़ रिकॉर्ड कर लेना। मैं टेप रिकॉर्डर सराहने रख कर सोऊंगा। इसका फ़ायदा, मैं वो आवाज़ सुनना चाहता हूँ जो बकौले तुम्हारे मेरी नहीं है। देखो, मैं कहती हूँ कि इस चक्कर में मत पड़ो। चक्कर कैसा? ये तो एक मसला है, मैं उसे सुलझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तुम्हारे तर्ज अमल ऐसा है कि जैसे तुम अकीदा आखिरत पर ईमान नहीं रखते और ऐसा शख्स बेदीन होता है। इस सूरत में मेरी पोजीशन क्या होगी? खैर, इस पर बाद में बात करेंगे। फ़िलहाल तुम ऐसा करो कि आवाज़ टेप ज़रूर कर लेना। नगीना ने बहस नहीं की, लेकिन वह बुढ़ सी गई थी और जफ़र को शाकी निगाहों से देख रही थी। उसने महसूस किया कि नगीना उसे झंझोड़ रही है। वो गहरी नींद में था। मुसलसल झंझोड़ने जाने पर उसने आंखें खोली। नगीना खौफज़दा सी, उसका चेहरा जर्द हो रहा था। सुनो, नगीना ने कहा और टेप रिकॉर्डर ऑन कर दिया। शुरू में तो सिर्फ सांसों की आवाज़ें सुनाई दी, फिर अचानक एक तवील और खौफनाक, खून को ठठरा देने वाली चीख उभरी। जफ़र सहरज़दा सा बैठा था। उसे अपनी हड्डियों में गोदा तक मंजमंद होता महसूस हुआ। खुदा की पनाह, वो बड़बड़ाया, माई गॉड। अब तवक्कुफ होगा, नगीना बोली। कुछ देर खामोशी रहेगी। कुछ देर बाद जफ़र ने वो आवाज़ सुनी। आशा, मैंने उस वक्त जो कुछ कहा उससे मेरा ये मकसद हरगिज़ नहीं था। जफ़र सकते किसी हालत में बैठा सुनता रहा।
اس کے اندر جیسے چیونٹیاں رینگنے لگی تھی۔ وہ اجنبی آواز اس کی آواز سے مختلف، اس کی آواز سے زیادہ گہری، اس میں عجیب سی براہٹ تھی، بدصورتی تھی۔ اس کے علاوہ یہ تاثر بے حد نمایاں تھا کہ سردی کی وجہ سے بولنے والے کے دانت بج رہے ہیں۔ اس کا سبب یقیناً جھیل کا ٹھنڈا پانی ہوگا۔ مجھے افسوس ہے عائشہ کہ میں واقعی شرمندہ ہوں۔ آواز پھر ابھری، لہجہ معذرت خواہانہ تھا، مگر صاحب آواز کے غیر مخلص ہونے کا غماز تھا۔ میں نشے میں تھا، میں نہیں جانتا تھا کہ یہ کیا کر رہا ہوں۔ تمہارے ساتھ اس طرز عمل کی وجہ سے مجھے خود سے نفرت محسوس ہو رہی ہے۔ چند لمحے خاموشی رہی، پھر آواز دوبارہ ابھری، مجھے تم سے محبت ہے عائشہ۔ ظفر کی آنکھوں میں جھیل والا خواب پھر گیا۔ سب کچھ وہی تھا۔ عائشہ کی آواز کیسٹ میں قید نہیں ہوئی تھی، لیکن آواز اور اس کے لفظ اس کی سماعت میں گونج رہے تھے۔ یہ ایک اور لمبا وقفہ ہے، نگینہ نے اسے چونکا دیا۔ وہ اسے بغور دیکھ رہی تھی۔ ظفر جانتا تھا، وہ یہ بھی جانتا تھا کہ اب کیا ہوگا۔ وہ خاموشی سے انتظار کرتا رہا۔ جو کچھ اب سنائی دینے والا تھا وہ اس کے لیے تیار تھا، لیکن وقت آنے پر پتہ چلا کہ وہ اس کے لیے تیار نہیں تھا، تیار ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ نہیں عائشہ، نہیں، بھگوان کے لیے! وہ اذیت میں ڈوبی ہوئی چیخ تھی۔ کوئی شخص اسے سن کر اپنے جسم پر لرزہ چڑھنے سے نہیں روک سکتا تھا۔ مائی گاڈ! ظفر نے خواب کے عالم میں کہا۔ اس کے بعد خاموشی کے سوا کچھ نہیں تھا۔ ظفر کو اپنی طبیعت بگڑتی محسوس ہوئی۔ اس چیخ نے اس کی روح تک کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ نگینہ نے ٹیپ ریکارڈر آف کر دیا۔ ظفر آواگون کے بارے میں کچھ بھی نہیں جانتا تھا۔ ہندوؤں کا وہ مذہبی عقیدہ تھا، مسلمان سے خاطر میں ہی نہیں لاتے، اور مغرب میں اس کا مذاق اڑایا جاتا تھا۔ ہندو طلبہ اکثر اچھے اور برے کرموں کی بات کرتے تھے۔ کرموں کی بنیاد پر ہی اگلی زندگی میں مقام کا تعین ہوتا تھا۔ ان کے نزدیک ظفر آواگون کے بارے میں جاننا چاہتا تھا، لیکن دشواری یہ تھی کہ کسی سے پوچھ کر اپنا مذاق بھی نہیں اڑانا چاہتا۔ ایسے میں اس موضوع پر کتابیں خریدنے کے سوا اور اسے کیا سوچتا۔ اس نے حضرت گنج کے دھارما بک ہاؤس کا رخ کیا۔ وہاں ہندو عقائد پر لٹریچر خاص طور پر ہوتا تھا۔ دکان میں کافی رش تھا۔ وہ خاموشی سے دیکھتا رہا۔ وہ جھیم بھی رہا تھا۔ بھیڑ ذرا چھٹی تو اس نے دکاندار سے معجوب سے لہجے میں کہا، مجھے آواگون پر کچھ اچھی اور معتبر کتابیں درکار ہیں۔ دکاندار نے اس کے سامنے کتابوں کا ڈھیر لگا دیا، ساتھ ہی وہ بعض کی سفارش بھی کرتا رہا۔ ظفر نے 10 کتابیں لے لیں۔ میں خود آواگون پر یقین رکھتا ہوں، دکاندار نے فخریہ لہجے میں کہا۔ پھر پوچھا، آپ اپنے پچھلے جنموں کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں؟ ظفر اسے حیرت سے دیکھنے لگا۔ کیا مطلب؟ مجھے لگا کہ آپ اس میں دلچسپی رکھتے ہیں، دکاندار نے کہا، اور ایسے پنڈت ہر جگہ موجود ہیں جو پیچھے جھانک کر آپ کے تمام جنموں کا حال بتا سکتے ہیں۔ میں نے سوچا کہ شاید آپ کو کسی ایسے گرو کی ضرورت ہو، اس لیے پوچھ لیا۔ میں تو ایسے کسی گرو کو نہیں جانتا۔ میں جانتا ہوں، یہ تو دراصل میری فیلڈ ہے شریمان جی۔ جب بھی کسی نئے گیانی کے چرچے سنتا ہوں تو اس کے پاس جا کر اس سے اپنے پچھلے جنموں کا حال سنتا ہوں۔ مجھے اپنے بارے میں معلوم ہے، اس لیے فوراً سمجھ جاتا ہوں کہ گیانی گیان والا ہے، اور اس کے بعد میں آپ جیسے کرم فرماؤں کو صحیح گیانی کے پاس بھیج دیتا ہوں۔ یہ بھی تو پن کا کام ہے۔ میں نے تو سوچا بھی نہیں تھا۔ سوچے بھی نہیں، آزما کر دیکھیں۔ سوامی گیان چند لکھنؤ سب سے بڑا گیانی ہے۔ اس کے پاس تو ہندوستان بھر سے لوگ آتے ہیں۔ یہ لیجئے اس کا کارڈ۔ دکاندار نے اس کی طرف کارڈ بڑھا دیا۔ اسے بتا دیجئے کیا کہ آپ کو دھارمک بک ہاؤس کے والوں نے بھیجا ہے، وہ آپ سے خصوصی رعایت کرے گا۔ ظفر بار بار وہ کیس سنتا رہا۔ مسٹر ایکس کی آواز اسے جھنجھوڑ رہی تھی۔ وہ مسٹر ایکس کو اپنی شخصیت کا کوئی چھپا ہوا رخ سمجھتا تھا، مگر اب وہ اسے ایک ایسا شخص سمجھنے لگا جو کسی وقت اس کے وجود پر قابض ہو جاتا ہے۔ وہ سونے کے لیے لیٹنے لگا تو اس نے مسٹر ایکس سے التجا کی، پلیز آج رات مجھے چین سے سونے دینا، ڈسٹرب نہ کرنا، تم اور عائشہ پلیز میرے خوابوں میں نہ آنا۔ دل ہی دل میں یہ سب کہتے ہوئے وہ خود بھی چونک پڑا۔ یہ کیا حماقت ہے! اس نے ذہن سے خیالات جھٹکے، مگر اس کا لرزیدہ جسم پسینے میں نہا گیا۔
उसे खौफ आने लगा। पहले मैंने अपने लिए एक इफरत तख्लीक किया और अब उससे यूं बातें कर रहा हूं जैसे वो कोई हकीकत हो। क्या वाकई मैं पागलपन की तरफ बढ़ रहा हूं? उसने अपने खौफ को दबाने की कोशिश की। खौफ इस बात का था कि उसकी मदद कोई नहीं कर सकता, उसका मर्ज ला इलाज था। दूसरी तरफ घरेलू मसला भी था। नागीना उसकी लाई हुई किताबों को देखकर बफर गई थी। शायद उसकी अज़दवाजी ज़िंदगी भी इख्तिताम की तरफ बढ़ रही थी। अगली सुबह उसने बमल जी का दिया हुआ कार्ड जेब से निकाला। स्वामी ज्ञानचंद। ज्ञानचंद हजरतगंज के एक मकान में रहता था। मकान बाहर से तो अच्छा खासा था, मगर अंदर का माहौल पुर इसरार था। दरवाज़ा खोलने वाला मुलाजिम उसे जिस कमरे में ले गया, उसकी दीवारों पर हिंदू धर्म से मुतल्लक तस्वीरें आवीज़ा थी। कमरा नीम तारीख था। मेज़ के पीछे ज्ञानचंद बैठा था। वो कुर्ते के साथ धोती पहने हुए था। मेज़ पर एक शमा रोशन थी। जफ़र ने अपना तारफ़ कराया और आने का मकसद बयान किया। ज्ञानचंद की आंखें बहुत गहरी और चमकदार थी। वो बोला तो जफ़र उसकी गहरी आवाज़ से मुतासर हुए बगैर नहीं रह सका। फरमाइए श्रीमान जी, आप किस ज़िंदगी के बारे में जानना चाहते हैं? मुझे तो कुछ मालूम नहीं, जफ़र ने बेबसी से कहा। मौजूदा ज़िंदगी के बारे में जानना चाहें तो उसकी फ़ीस 300 रुपये है। पिछले जन्मों का हाल 500 रुपये और उसके साथ मेरा रूहानी मशवरा भी लें तो फ़ीस 1000 रुपये है, ज्ञानचंद ने कहा। जफ़र को ऐसा लगा कि वो किसी परचून की दुकान पर खड़ा है। फिर उसने सोचा, मुझे तो दवा की ज़रूरत है। उसने जेब से 1000 रुपये निकाल कर मेज़ पर रख दिए। ज्ञानचंद की आंखों में चमक बढ़ गई। बालके, उसने पुकारा। अगले ही लम्हे कमरे में एक कम उम्र साधु घुस आया और उसका ऊपरी जिस्म बरहना था, सिर्फ धोती बांधे हुए था। सर पर उस्तरा फिरा हुआ था। भूमें भी नदारत थी। जी महाशय, उसने आते ही डंडोत पेश किया। तैयार हो जा बालके, आज तुझे श्रीमान जी के पीछे जाना है, ज्ञानचंद ने कहा। फिर वह जफ़र की तरफ मुड़ा। आप आराम से बैठ जाएं, शरीर को ढीला छोड़ दें। जफ़र ने जिस्म को ढीला छोड़ दिया, मगर उसे यह सब कुछ बेहद अजीब लग रहा था। सब कुछ अफसानवी सा, जैसे कोई फिल्म बन रही हो। उसे खुद पर गुस्सा आने लगा। आखिर यहाँ आने की क्या ज़रूरत थी? अचानक उसे एक कोने में चमकती हुई आंखें नजर आईं। वो 6 आंखें थी और फिर उनमें से 2 मतहरक हो गईं। रुख उसी की तरफ था और उसके बाद गुर्राहट उभरी। दासू, वहीं रुक जा, ज्ञानचंद ने उसे डांटा। फिर वह जफ़र की तरफ मुड़ा। क्षमा कीजिएगा श्रीमान जी, इन तीनों में से दासू सबसे ज़्यादा बदतमीज़ है और सिर्फ आपके लिए नहीं, हर आने वाले पल ये उसी तरह घुर्राता है। वो बिल्कुल स्याह बिल्ला था और ह्योले की तरह नज़र आ रहा था। पीछे 2 स्याह बिल्लियाँ थीं और उनकी आंखों में भी जफ़र को गसीली चमक दिखाई दी। बिल्ले की दुम तन गई थी। वो अगले पंजों पर झपटने के अंदाज में आगे बढ़ रहा था, मगर ज्ञानचंद के डांट सुनने के बाद जिस हाल में था उसी में साकत हो गया था। ज्ञानचंद ने अचानक जफ़र से पूछा, आप तैयार हैं? जी हाँ। बस आपको इस कुर्सी पर बैठना होगा और खुद को पुरसकून रखना होगा। हम आपके बतीर के अरताश को पढ़ेंगे। अगर आप पुरसकून ना हुए तो हम कुछ नहीं पढ़ सकेंगे। कुछ समझ में ना आए तो आप दरमियान में भी पूछ सकते हैं, मगर उस वक़्त तक ऐसा ना करना जब तक कोई अहम बात ना हो, समझ गए? जी हाँ, जफ़र ने सर हिलाते हुए कहा। बालके, लेट जा, ज्ञानचंद ने नीम बरहना साधु से कहा। कमरे में वैसी ही एक मेज़ थी, मुआयने की, जो डॉक्टरों के क्लिनिक में होती है। बालका उस पर चित लेट गया। इस दौरान में ज्ञानचंद ने टेप रिकॉर्डर में कैसेट लगाकर रिकॉर्डिंग का बटन दबाया और आहिस्ता से कहा, रिकॉर्डर नंबर 1। ज़फ़रुल इस्लाम। उसने टेप रिकॉर्डर ऑफ किया और कैसेट को रिवाइंड करके सुना। फिर रिकॉर्डिंग का बटन दबाकर तवक्कुफ़ का बटन भी दबा दिया। अब सिर्फ एक बटन दबाने पर रिकॉर्डिंग शुरू हो सकती थी। उसने फूंक मारकर शमा बुझा दी। कमरे में अंधेरा हो गया। अब निगाहों को उस अंधेरे से मानूस होने में कुछ देर लगी। ज्ञानचंद ने संस्कृत में अश्लोक पढ़ने शुरू कर दिए। उसकी आवाज़ यकसर तब्दील हो गई थी। अब उसमें गहराई थी, गंभीरता थी। जफ़र को तो सब कुछ बदला बदला लग रहा था। बाल का ह्योले की शक्ल में मेज़ पर लेटा था, लेकिन लगता था कि वो भी बदल गया है, कुछ और बन गया है। अंधेरे में बिल्लियों की आंखें छोटे छोटे मुतहरक चिरागों की तरह लग रही थी। फिर बालके की आंखें खुली। अजीब बात थी,
अंधेरे में वो आम सी आंखें बहुत रोशन मालूम हो रही थी। बालिका जफर ही को देख रहा था। जफर को वो आंखें अपने वजूद में उतरती उसे खंगालती महसूस हो रही थी। कमरे में मौत का सा सन्नाटा था। जफर ने बेचैन होकर पहलू बदला। वो अजीब सा खौफ महसूस कर रहा था। फिर बालिका की पलकें झुकती गईं, आंखें पलकों तले छुप गईं। अब वो बेहसो हरकत था, जैसे किसी ट्रांस में हो। कमरे में मुकम्मल सकूत था। जफर के असाब खींचे हुए तारों की तरह हो रहे थे। वो सोच रहा था कि अब कुछ हुआ, और जब कुछ हुआ उसने ज्ञानचंद की तरफ देखा, जो सीने पर दोनों हाथ बांधे साकत बैठा था। जफर कुछ कहने ही वाला था कि ऐन उसी लम्हे ज्ञानचंद ने मुंह पर उंगली रखकर उसे खामोश रहने का इशारा किया। अचानक कमरे में बालके की भारी आवाज गूंजी, गुरुजी, यहाँ एक आत्मा मौजूद है। अच्छा। ज्ञानचंद ने बात आगे बढ़ाई, और वो आत्मा एक शरीर में है, और इससे पहले वाले शरीर तुम्हें नजर आ रहे हैं। शरीर मुख्तलिफ हैं और मुख्तलिफ ज़मानों के हैं। वो जैसे पुरलोक सुधार गए। भगवान की इच्छा पूरी करने को आत्मा एक के बाद दूसरा घर बदलती रही। हमें पिछले शरीरों के मुतल्लक बताओ, ज्ञानचंद ने फरमाइश की। अब मैं इस शरीर से मुखातब हूँ जो मेरे सामने है, जो इस समय आत्मा का घर है, बालके ने गंभीर आवाज में कहा। तो सुनो श्रीमान, अब मैं तुम्हें तुम्हारे पिछले जन्म के मुतल्लक बता रहा हूँ। 3000 पहले पीछे चलो। ये मिस्र है। तुम एक गुलाम हो। तुम्हारा नाम तलाफ है। तुम एक माहर बुत तराश हो। जलते सूरज के नीचे तुम मकबरों पर मूर्तियां तराशते हो, और तुम्हें बड़ी मुश्किल से सिर्फ पेट भरकर खाना मिलता है। इसके अलावा जो तुम खाते हो वो नगरान के कौड़े हैं। अब तुम अपने जैसे सैकड़े बुत तराशों के साथ रामीज का बहुत बड़ा बुत तराश रहे हो। दरियाए नील के किनारे अबू संबल के मकाम पर यह बुत आसमान से बातें करता महसूस होता है। सख्त गर्मी का मौसम है। नील में तगयानी आ चुकी है। ये तगयानी के बाद का दिन है। नील की वादी हरी भरी हो रही है। दरिया में बेशुमार कश्तियां हैं। आबी परिंदों को पकड़ने के लिए जाल बिछाए जा रहे हैं, लेकिन तलाफ को उससे कुछ गर्द नहीं। उसे तो तलुहे आफताब से गरूब तक मेहनत करनी है। उसे तो पत्थर का सीना चीर कर नक्श उभारने हैं, धूप के तीर सहने हैं, और कोड़े खाने हैं। रामीस की मूर्ति तकरीबन मुकम्मल हो चुकी है। रामीस अपने तख्त पर शाहाना अंदाज में बैठा है। उसकी आंखें मुंडी हुई हैं। नीचे उसके कदमों में बेशुमार लोग बैठे हैं। वो सब शहजादे शहजादियां हैं। तुम उन्हें पालिश कर रहे हो। चट्टानों के बड़े बड़े टुकड़े चरखी पर घूमते हुए रस्सों के जरिए ऊपर पहुंचाए जा रहे हैं। एक बड़ा पत्थर फिसलता है और सीधा तुम पर आता है। तुम उछल कर बचने की कोशिश करते हो, लेकिन बचते बचते भी पत्थर का किनारा तुम्हारी रान से टकराता है और तुम गिर जाते हो। तुम जमीन पर चित लेटे हो। तुम्हारी रान में शदीद दर्द है। तुम उठने की कोशिश करते हो, लेकिन तुमसे हिला भी नहीं जाता। नगरान तुम्हारी तरफ आता है और चीख कर तुम्हें उठने का हुक्म देता है। तुम उठने की कोशिश करते हो, मगर नाकाम रहते हो। तुम बड़ी अजियत में हो। वो हुक्म ना मानने पर तुम्हें कौड़ा मारे जाता है, मगर बेसूद। सो तलाफ, अब तुम किसी फ़िरौन के काम के नहीं रहे। नगरान हुक्म देता है कि तुम्हें रामीस के कदमों में उस वक्त तक लिटाया जाए जब तक सूरज की किरणें तुम्हें हलाक ना कर दें। मौत के बाद तुम्हें वादी में गिद्धों की खुराक बनने के लिए छोड़ दिया जाए। अब दरबार की एक औरत कश्ती में नील को सैर को आई है, और वो तुम्हें धूप में पड़े देखती है। उसकी आंखों में रहम है, या शायद कुछ और हो, क्योंकि तुम एक वजी मर्द हो। वो नगरान को बुलाकर हुक्म देती है कि तुम्हें नील के सुपुर्द कर दिया जाए। फिर यही होता है। नगरान के हुक्म पर तुम्हारे हाथों और पैरों से भारी पत्थर बांध दिए गए हैं। तुम औरत को देखकर तशक्कर अमीज अंदाज में मुस्कुराते हो। वो भी जवाबन मुस्कुराती है। तुम तलाफ मरने से नहीं डरते। दो मजबूत आदमी तुम्हें उठाते और नील में लड़का देते हैं। तुम गहरे स्याह पानी में उतरते जा रहे हो। तय तक पहुंच सकते हो। बालिका खामोश हो गया और उसकी आंखें अब भी बंद थी। कमरे में चलती हुई केसर की सरसराहट और सांसों के सिवा कोई आवाज नहीं थी। फिर ज्ञानचंद ने वो तिलस्म जैसी खामोशी तोड़ी, और उसके और जन्म भी नजर आ रहे हैं तुम्हें। हाँ, कई जन्म हैं।
مگر بہت سے سائے ہیں، دھندلاہٹ ہے، اب تم پھر غلام ہو، مگر یہ روم کی سرزمین ہے۔ تمہارا نام درسی لیکس ہے، تم ایک بڑی کشتی میں سوار ہو، زبردست طوفان آیا ہے، تمہارے ساتھ اور بھی ہے، تم سب طوفان سے لڑ رہے ہو۔ تمہارے اس جنم کے متعلق مجھے کچھ اور نظر نہیں آیا۔ بالکا پھر خاموش ہو گیا، ظفر کا جسم پسینے میں بھیگ گیا۔ وہ سوچ رہا تھا، یہ تو پاگل پن ہے، تلاف، درسی، لیکس، کیسی احمقانہ باتیں ہیں۔ لیکن دونوں جنموں میں اس کی موت پانی میں ہوئی تھی، وہ ڈوب کر مرا تھا، ران کی چوٹ بھی مشترک تھی۔ اس نے گیان چند کی طرف دیکھا، بس کیا اب کچھ اور باقی نہیں؟ گیان چند نے غسیلی نگاہوں سے اسے دیکھا۔ اس کے خیال میں وہ بے جا مداخلت کا مرتکب ہوا تھا۔ پھر اس نے ہونٹوں پر انگلی رکھتے ہوئے اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ اسی وقت بالکے نے پھر کہا، مجھے ایک اور شریر نظر آ رہا ہے، اس کا نام معلوم ہے تمہیں؟ معلوم ہے، ماکوتواسا تاسا نام۔ یہ کس عہد کی بات ہے؟ یہ 17ویں صدی ہے اور جاپان ہے۔ کرم کا چکر گھوم رہا ہے۔ تم ماکوتواسا تا ایک اچھوت ہو، لوگ تم سے نفرت کرتے ہیں۔ تم اور تمہارے لوگ قابل نفرت پیشواؤں سے منسلک ہیں۔ جانوروں کو کاٹ کر ان کی کھال اتارنا، مردوں کو دفن کرنا، بھیک مانگنا اور قسمت کا حال بتانا۔ معاشرے میں تمہارا مقام یہ ہے کہ تمہیں ایک طرف ہٹ کر دوسروں کو نکلنے کا راستہ دینا پڑتا ہے۔ دوسرے کھڑے ہوں تو تمہیں گھٹنوں کے بل بیٹھنا پڑتا ہے۔ خود تم موچی ہو، جوتے گانٹتے ہو۔ مزید ستم یہ کہ تم پیدائشی اپاہج ہو، تمہاری بائیں ٹانگ داہنی ٹانگ سے چھوٹی ہے، تم چھڑی کے سہارے چلتے ہو۔ جوتوں کی قیمت کی بات کرتے ہوئے بھی تمہیں گھٹنوں کے بل بیٹھنا پڑتا ہے، پیسے تمہیں پھینک کر دیے جاتے ہیں، کہیں تمہارا ہاتھ کسی اونچی جاتی والے کے بدن سے نہ چھو جائے۔ تم دبے ہوئے کچلے ہوئے انسان ہو۔ ایک دن زندگی تمہیں ناقابل برداشت معلوم ہونے لگتی ہے تو تم یہ سوچ کر موت کو گلے لگانے کا فیصلہ کرتے ہو کہ شاید اگلے جنم میں تمہیں کوئی مناسب مقام مل جائے، سو تم فیوجی یا مار پر چڑھتے ہو۔ اپاہج ہونے کے ناطے وہ تمہارے لیے ایک مشکل سفر ہے۔ تمہاری بائیں ران میں شدید تکلیف ہے، لیکن آخر کار تم منزل پر پہنچ جاتے ہو اور نیچے دریا میں کود جاتے ہو۔ پھر تقریباً 1 منٹ خاموشی رہی۔ ظفر بڑے تحمل سے انتظار کرتا رہا۔ اس کا جسم لرز رہا تھا۔ بائیں ران کی تکلیف اور پانی میں ڈوب کر مرنا، یہ کیا چکر ہے؟ بالکے کے بعد پھر ابری، تمہاری آتما نے اس بار دور تک سفر کیا ہے۔ 100 سال بعد اسے نیا گھر ملا۔ اب تم ریڈ انڈین لڑکے ہو، تمہارا نام ریڈ ہارس ہے، تمہارا تعلق پاؤنی قبیلے سے ہے۔ جوان ہونے پر تمہیں جنگجو بننا ہے، لیکن ایک دن برے بھاگ تمہیں گھیرتے ہیں۔ اس روز تمہارے جنگجو لوگ قیدیوں کو لے کر آتے ہیں اور ان میں سے کچھ کو جلا دیا جاتا ہے، کچھ پر تشدد ہوتا ہے۔ رواج کے مطابق کچھ لڑکوں کو شکار کے لیے سونپ دیے جاتے ہیں۔ ان قیدیوں کو درختوں سے باندھ دیا گیا ہے، لڑکوں کو تیر کمان دے دیے گئے۔ اب لڑکے ان قیدیوں پر اپنی تیر اندازی کی مہارت آزمائیں گے۔ یہی نہیں، وہ دشمن کی موت سے لطف بھی اٹھائیں گے۔ انہیں قیدیوں سے آسانی سے اور فوراً ہلاک کرنا نہیں، بلکہ تڑپا تڑپا کر مارنا ہے۔ تم اس کھیل میں دوسروں سے بہتر ہو۔ تم دشمن کے تیر مارتے اور پھر جا کر تیر نکالتے ہو تاکہ دوبارہ اس سے کسی اور عضو کو نشانہ بنا سکو۔ ایسے ہی ایک موقع پر ایک لڑکے سے جلد بازی میں تیر چل جاتا ہے، تیر تمہاری بائیں ران پر لگتا ہے، تم گر پڑتے ہو، زخم سے خون ابل رہا ہے۔ تم کئی دن زندگی اور موت کے درمیان لڑکے رہے اور آخر کار بچ گئے ہو، لیکن تمہاری دنیا بدل چکی ہے۔ اس تیر نے تمہیں اپاہج کر دیا، تمہیں چلنے میں بھی دقت ہوتی ہے، بھاگنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اب تم کبھی جنگجو نہیں بن سکتے، تم دوسروں کے ساتھ شکار پر نہیں جا سکتے۔ تمہارے قبیلے والے لڑنے جاتے ہیں تو وہ تمہیں عورتوں کے پاس چھوڑ جاتے ہیں۔ یہ تمہارے لیے ناقابل برداشت ہے۔ ایسی زندگی تم سے تو موت ہی اچھی۔ ایک رات تم خواب دیکھتے ہو، خواب میں دیکھتے ہو کہ تم کیسے مرو گے۔ تم جانتے ہو کہ اس خواب کو سچ بنانا ہے، ورنہ زندگی عذاب بن جائے گی۔ اگلی رات جب سب سو گئے تو تم اٹھے اور قریبی جھیل پر گئے۔ وہاں تم ایک کشتی میں بیٹھے، خزاں کا موسم ہے، پانی بہت ٹھنڈا ہے۔ تم کشتی کو جھیل کے بیچ لے گئے ہو۔ تم جانتے ہو کہ اپاہج ہونے کی وجہ سے یہ فاصلہ تیر کر طے نہیں کر سکتے، تو تم دنیا کو آخری بار دیکھتے ہو اور اپنے بھالے سے
کشتی میں سوراخ کر دیتے ہو۔ کشتی ڈوب رہی ہے اور تم تیر رہے ہو، لیکن زیادہ دیر نہیں تیر سکے۔ آخر کار نیچے ہی نیچے اترتے چلے گئے۔ جھیل نے تمہیں اپنے آغوش میں لے لیا۔ جھیل کی تہ میں تمہارا شریر آبی جھاڑیوں میں پھنس گیا ہے۔ اس بار ظفر کے لیے اپنے لرزے پر قابو پانا مشکل ہو گیا۔ یہ آخری موت اس کے جھیل والے خواب سے زبردست مشابہت رکھتی تھی۔ اس نے سوچا کہ وہ پاؤنی قبیلے کی خواب پر عمل کرنے کی رسم کے بارے میں کتابوں سے تصدیق کرے گا۔ بالکا بہت دیر خاموش رہا۔ آخر کار گیان چند نے اسے پوچھا، اس کے بعد کوئی اور جنم؟ مجھے نظر نہیں آ رہا، بالکے نے جواب دیا۔ اچانک ظفر نے خود کو کہتے سنا، میں جانتا ہوں ایک جنم اور ہے، مجھے تو موجودہ شریر کے سوا کچھ نظر نہیں آتا۔ بالکا بولا، نہیں، میرے موجودہ جنم سے پہلے ایک اور تھا، بتاؤ میں اس میں کیا تھا، کیا نام تھا میرا؟ ظفر نے اصرار کیا۔ مجھے اب اندھیرے کے سوا کچھ نظر نہیں آ رہا۔ ظفر کا جسم پسینے میں تر تھا، کمپٹیاں بری طرح دکھ رہی تھیں۔ اس کا جی چاہ رہا تھا کہ میز پر بکھرے ہوئے بالکے کو جھنجھوڑ ڈالے، اسے چیخ کر کہے، مجھے اس جنم سے پہلے والے جنم کے متعلق بتاؤ۔ مگر اسی وقت گیان چند نے بتایا، اب واپس آجا بالکے، اور بالکا اٹھ بیٹھا۔ گیان چند نے پھر شمع روشن کر دی۔ بالکا اٹھا اور خاموشی سے کمرے سے نکل گیا۔ گیان چند نے آنکھیں بند کی اور منہ ہی منہ میں کچھ بدبداتا رہا۔ پھر اس نے آنکھیں کھول کر ظفر کو گھورا اور چند لمحے بعد بولا، شریمان جی، اب میرا مشورہ بھی سن لیں۔ پچھلے جنم کے بھوت آپ کو ستا رہے ہیں، واپس جائیں اور ان سے لڑیں۔ آپ چن لیے گئے ہیں، آپ کے پاس بھگوان کا پیغام ہے، یہ سب ختم ہوگا تو آپ اوتار ثابت ہوں گے۔ آپ کو بھگوان نے دنیا پر آوا گون ثابت کرنے کے لیے چنا ہے۔ پھر گیان چند نے ٹیپ ریکارڈر آف کیا اور کیسٹ اس میں سے نکال لی۔ واپس جاؤں اور لڑوں، کیا مطلب؟ ظفر نے حیرت سے پوچھا۔ سمے خود سمجھا دے گا آپ کو، اب میں اور کچھ نہیں بتا سکتا۔